अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरशद ख़ान और आप देख रहे हैं यूनानी हर्ब चैनल। आज हम एक मशहूर और मारूफ जड़ी बूटी के बारे में बात करेंगे जो कि इंतहाई मशहूर है। तिब की दुनिया में मर्दाना क़ुव्वत के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, उस पर हम बात करते हैं। इसको आकरकरा कहते हैं, हिंदी ज़ुबान में इसको आरकरा कहते हैं, फ़ारसी ज़ुबान में बेख तरखून कोही कहते हैं, बांग्लादेशी ज़ुबान में इसको अकूरा कुरा कहते हैं और अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसको रूट पायरीथ्रम कहते हैं। ये एक नबात बाबूना हस्पानी की जड़ है। इसका पौधा बाबूना के मुशाबे और इसकी जो जड़ है वो उंगली के बराबर तकरीबन मोटी होती है और ये सख्त भी होती है। इसकी बैरूनी सतह जो है वो भुरभुरी सी होती है, झुरीदार होती है। और असल अकरकरा वो है, जब आप अकरकरा ख़रीदने जाएँ तो इसका तरीका ये है कि आपने अकरकरा जो आपके आगे के दांत है उससे थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा लेके तोड़ के तो उसको ज़ुबान पर थोड़ा सा मसलें और उसके बाद थोड़ी देर ज़ुबान पर रखें और फेंक दें। अगर तो फौरी तौर पर आपके इस ज़ुबान में इसकी चुभन शुरू हो जाए चंद सेकंड में और इसकी तेज़ी महसूस हो ज़ुबान पर और आपकी ज़ुबान सुन्न हो जाए तो समझ लें कि ये ओरिजिनल क्वालिटी का अकरकरा है। और अगर ऐसा ना हो, चुभन महसूस ना हो, आपकी ज़ुबान सुन्न ना हो या हल्की पुल्की हो तो समझ लें ये 2 नंबर है या इसकी क्वालिटी ठीक नहीं है। इसका जो रंग है, जड़ का जो रंग है वो जर्दी माइल ऊपर से होते हैं और अंदर से ये सफ़ेद होता है। जायका इसका तेज़ और चुरपरा जैसे आपको मैंने बता दिया है। इसका मिजाज तीसरे दर्जे में गर्म व खुश्क पाया जाता है और इसकी मिकदार खुराक 1 ग्राम से 2 ग्राम तक इस्तेमाल की जाती है, जबकि किताबों में तकरीबन 1 ग्राम तक मशहूर है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर 2 ग्राम तक भी दी जाती है। ये मक़वी बा है, बा को तक़वियत देता है, ये शहवत को बढ़ाता है, मर्दाना ताकत को बढ़ाता है, हैज़ को ये जारी करता है, सुद्दे को ये खोलता है, राशा जो हाथ वगैरह कांपते हैं, जिस्म कांपता है उसको भी ये ठीक करता है, बहुत मुफीद है उसमें। और लुकनत के हवाले से भी ये इस्तेमाल किया जाता है, जो बच्चे हकलाते हैं या जिनकी ज़ुबान अटकती है उन बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। उसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ। लकवा और फालिज में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, उस पर हम बात करते हैं। अकरकरा की क़ुव्वत जो है वो तकरीबन 7 साल तक, इसकी जो एक्सपायरी है वो 7 साल तक कायम रहती है। 7 साल के बाद इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अकरकरा जो है ये सर्दी और तरी से होने वाले अमराज में इस्तेमाल किया जाता है। अकरकरा दांतों के दर्द में बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसका छोटा सा टुकड़ा अगर आप लें और उसको जहाँ पे दांत में दर्द हो रही है, जिस दांत में दर्द हो रही है उसके नीचे आप दबा कर रख लें या इसका एक चुटकी पाउडर लेकर उस दांत के नीचे रखकर थोड़ी देर दबा के रखें तो दांत के दर्द में आराम आता है। इसके अलावा लुकनत में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। जैसे मैंने आगे बताया कि जो बच्चे हकलाते हैं, जिनकी ज़ुबान अटकती है बोलते हुए, उनको परेशानी होती है, तो उन बच्चों के लिए इसका एक चुटकी पाउडर शहद में मिलाकर, 1 चम्मच, छोटा चम्मच जो होता है उस शहद में मिलाकर आप उन बच्चों को चटाएं, थोड़ा थोड़ा उनकी ज़ुबान पे लगाएं और उनको चटाएं तो इससे ये हकलाने का जो मसला है वो ठीक हो जाता है। ख़ास तौर पर जो बच्चे देर से बोलते हैं, ऐसे बच्चे भी देखे होंगे जो बहुत देर से बोलते हैं, जिनकी उम्र बढ़ती जाती है लेकिन बोलने में उनको परेशानी होती है, बोल नहीं सकते, तो उन बच्चों को भी इसका इस्तेमाल करवाना चाहिए। शहद में इसका पाउडर जो है 1 चुटकी, वो थोड़ा थोड़ा उनको चटाएं दिन में कई मरतबा। इसके अलावा जिन लोगों के मुंह से राल टपकती है, जब वो मुंह नीचे करें या नमाज में सजदा करें या रुकू करें, इस दौरान अगर उनको जमाई आए तो उनके मुंह से राल टपकने लगती है, बलगम गिरने लगता है, तो अगर उसमें गाढ़ापन है, उस बलगम में गाढ़ापन है, वो पतला नहीं है और मैदे में कोई जलन वगैरह नहीं है, गर्मी नहीं है जिस्म में, तो फिर आप अकरकरा को माजून में इसका पाउडर जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा थूक भी आता है, वो बार बार थूकते हैं। उसका इस्तेमाल ये है कि 1 चुटकी पाउडर लेके आपने 1 बड़े चम्मच में शहद में आपने उसको मिक्स करके उस बंदे को दे, दिन में तकरीबन 2 से 3 टाइम, इंशाल्लाह उसका ये मसला आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा। इसके अलावा आपने देखा होगा कुछ लोगों की नाक गीली रहती है, गीली गीली रहती है, या नाक में अक्सर कुछ ना कुछ जमा रहता है, कुछ ना कुछ गंद जमा रहता है और नाक कभी भी साफ़ नहीं रहती। हाँ, लेकिन ये याद रहे कि नाक बहती ना हो हर वक्त, ऐसे बंदे को नहीं देना चाहिए। जिसकी नाक गीली रहती है सिर्फ, या उसमें कुछ ना कुछ नाक में हर वक्त जमा रहता है, लगा रहता है और नाक साफ़ नहीं होती, ऐसे लोगों को भी अकरकरा का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। वो भी शहद में इसका पाउडर इस्तेमाल करें 2 से 3 मरतबा दिन में, 1 चम्मच शहद में, तो इंशाल्लाह उनका ये मसला भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा।
اس کے علاوہ اس کا ایک تلا بھی بنایا جاتا ہے. اس کی ترکیب یہ ہے, اس کی ترکیب میں آپ کو بتاؤں. 100 گرام آپ اکرکرا لیں, اس کو باریک کرے پاؤڈر کر لیں, اور اس کو آپ نے 600 ملی گرام پانی میں رات کو بھگو کر رکھ دینا ہے, اور صبح کو وہ پانی آپ نے اتنا ابالنا ہے کہ وہ پانی آدھا رہ جائے تو آپ نے اس کو اتار لینا ہے, اور اس کو 250 ml جو ہے آپ نے تل کا تیل لے لینا ہے یا زیتون کا تیل لے لینا ہے, اس میں آپ نے اس کو جلانا ہے اس پانی کو. جب یہ پانی اڑ جائے, جل جائے, صرف تیل باقی رہ جائے تو اس تیل کو چھان کر آپ شیشے کی بوتل میں محفوظ کر کے رکھ لیں. اور اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ اس کو آپ نفس پہ استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کے نفس میں کوئی نقص ہے, کمزوری ہے, پٹھوں کا کوئی مسئلہ ہے, انتشار میں کوئی مسئلہ ہے, شہوت صحیح طریقے سے نہیں آتی, تو اس کو آپ 3 سے 6 قطرے نفس کی اوپر والی سائڈ اور نفس کی جو سائڈیں ہیں اس پہ آپ اس کی مالش کریں 5 سے 7 منٹ, اور نیچے کی جو نفس کے نیچے کی جو نالی ہے اس کو بچائیں, اور آگے کا جو حصہ ہے اس کو بچائیں, اس پہ نہ لگائیں. نفس کی پشت پر اور سائڈوں پر لگائیں, مالش کریں. 30 سے 40 دن اس کا استعمال کریں. انشاءاللہ نفس میں سختی بھی آئے گی, اور نفس کا مسئلہ جو ہے, پٹھوں کی جو کمزوری ہے اس کی ٹھیک ہو جائے گی, اس میں دوران خون بڑھ جائے گا. انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ یہی تیل آپ جوڑوں کے درد میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اگر جوڑوں کا کوئی درد ہے, مسئلہ ہے, تو اس جوڑ پہ آپ اس کی مالش کریں. اور جو موٹے لوگ ہیں وہ بھی زیادہ تر دردوں کا شکار ہوتے ہیں, ان کو پٹھوں میں بہت زیادہ درد ہوتی ہے, سستی رہتی ہے, جوڑوں میں درد ہوتا ہے, وہ بھی جوڑوں کے درد میں, پٹھوں کے درد میں اس کو مالش کر کے استعمال کر سکتے ہیں, اس کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی مغلظ نسخہ بناتے ہیں تو وہ ظاہری سی بات ہے, وہ منی تو پیدا کرتا ہے لیکن وہ سردی بھی پیدا کرتا ہے, منی کو گاڑھا بھی کرتا ہے, منی پیدا بھی کرتا ہے, لیکن ایسا نسخہ جو ہوتا ہے منی پیدا کرنے والا, وہ جسم میں سردی بھی پیدا کرتا ہے, جس سے کہ شہوت میں کمی آ جاتی ہے. تو ایسا نسخہ جب بھی آپ بنائیں تو اس میں آپ اکرکرا ایک معقول مقدار میں اگر آپ شامل کر دیتے ہیں تو اس سے آپ کا جو مغلظ کا جو سائیڈ ایفیکٹ ہے اس سے آپ بچ جاتے ہیں. مثال کے طور پر ہم اگر مغلظ کا نسخہ بناتے ہیں, مثلا شقاقل مصری, بیچ بند, بہمن سفید, موسلی سفید, اگر ہم یہ 4 چیزیں لیتے ہیں 40-40 گرام, تو اس میں اکرکرا ہم 20 گرام شامل کر دیں گے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے یہ نسخہ مغلظ بھی اچھا بن جاتا ہے, اور اس میں جو اس کی وجہ سے جو شہوت میں کمی آئے گی تو اس کو اکرکرا کنٹرول کر کے رکھے گا, شہوت کو وہ ٹھیک رکھے گا, شہوت میں کمی نہیں آنے دے گا. تو اس لیے جب بھی آپ ایسا کوئی مغلظ وغیرہ استعمال کریں یا بنائیں تو اس میں اکرکرا ایک معقول مقدار میں شامل کر لیں. جیسے کہ میں نے بتایا ہے اس مقدار کو آپ بڑھا بھی سکتے ہیں. اگر آپ نے زیادہ نسخہ بنانا ہے تو جیسے میں نے بتایا اسی مقدار سے آپ اس کو بڑھا بھی سکتے ہیں. اس کے علاوہ اکرکرا کو ٹائمنگ کے حوالے سے بھی استعمال کیا جاتا ہے, امساک کی دواؤں میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. بہت ساری امساک کی دوائیں جو ہیں اس میں اکرکرا شامل ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اکرکرا جو ہے یہ سن پنا پیدا کرتا ہے, یہ انتشار بھی پیدا کرتا ہے, دوران خون بھی بڑھاتا ہے, اور یہ سن پنا بھی پیدا کرتا ہے. پٹھوں میں جو ہے کچھ دیر کے لیے آپ کہیں اس کو سن کر دیتا ہے. اس وجہ سے اس کو ٹائمنگ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. تو یہ اکرکرا کے حوالے سے ہماری معلومات تھی, ہماری ویڈیو تھی. تو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے یونانی حرف چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں, اور بیل کے آئیکن پر بھی پریس کر دیں. انشاءاللہ اس طرح کی مزید بھی ویڈیوز ہم شیئر کریں گے, اس سیریز کو چلائیں گے جڑی بوٹیوں کے حوالے سے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.